अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। 3 सितंबर बुध के दिन का आगाज हो चुका है। खबरें बहुत बड़ी हैं, ताकतवर राबते शुरू हो चुके हैं। चीफ की एक्सटेंशन की खबर, मरी प्लान की खबर आज से 1 हफ्ता पहले हमने आपको दे दी थी और मनो अन राणा सनाउल्लाह ने उस खबर की तस्दीक भी कर दिया कि मरी के अंदर बिल्कुल जो हमने 2 वीलॉग किए थे, उन्होंने कहा बिल्कुल मनो अन वही फैसला हो गया है। इमरान खान बैरून मुल्क मुंतकिल क्यों मुंतकिल किया जा रहा है, कौन कौन खान को मनाने की कोशिश कर रहा है, कौन से मुल्क मुंतकिल करने की तैयारी हो रही है, बड़ी खबर है जो इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रखनी है। और अगले चंद घंटों के अंदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास होने जा रहा है। उस फुल कोर्ट इजलास से पहले जो बगावत हुई है और जो जस्टिस बाबर सत्तार ने खड़का दिया है, यानी उड़ा के रख दिया ना सारा मजा, जो चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब पहली फुल कोर्ट वो जिंदगी की होस्ट करने जा रहे थे, उसका मजा जो फीका किया है, बहुत बड़ी पेशरफ्त है, बड़ी खबर है जो मैंने आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। आपकी राय बड़ी जरूरी है। नंबर 1 जी, तकरीबन 1 हफ्ता पहले मैंने वीलॉग किया, एक किया, दूसरा किया कि मरी प्लान बना है और उसके अंदर कुछ बड़े ताकतवर फैसले किए गए हैं और अगले आने वाले दिन, आने वाले महीने बड़े सख्त होने जा रहे हैं। असूली तौर पे मियां नवाज शरीफ ने लेटने का फैसला कर लिया है, एक्सटेंशन दी जाएगी, नया नोटिफिकेशन निकाला जाएगा। रात को राणा सनाउल्लाह मोहम्मद मालिक साहब के प्रोग्राम में थे। मोहम्मद मालिक साहब ने कहा कि वो जो तसलसल की खबरें चल रही हैं, दावे हो रहे हैं, एक्सटेंशन की खबरें हैं, क्या कायदे इनकलाब मियां नवाज शरीफ साहब एक्सटेंशन देने जा रहे हैं या कोई फैसला हो गया है? तो राणा सनाउल्लाह ने कहा हो गया है। मुख्तसर जवाब, उन्होंने कहा जी बिल्कुल फैसला हो गया है। उन्होंने कहा आपको शक होगा, हमें तो पहले भी शक नहीं था कि हम एक्सटेंशन नहीं देंगे या हमसे मांगी नहीं जाएगी, तो हम तो पहले ही बड़े क्लियर थे, हम तो इतने जोगे ही नहीं है। मियां नवाज शरीफ साहब ने ये असूली फैसला कर लिया है। नंबर 1। नंबर 2, जायद गशकोरी साहब सीनियर सहाफी हैं, हम न्यूज से वाबस्ता हैं, क्रेडिबल सहाफी हैं। उन्होंने एक दावा किया है और ये बहुत बड़ा दावा है इमरान खान के हवाले से। सबसे पहले ये मैं आपके सामने रख लूं, इमरान खान के तिब्बी इलाज के लिए बैरून मुल्क भेजे जाने का इम्कान है, ये उनकी खबर है। और कल हम अडियाला थे, पूरा दिन अडियाला में गुजारा। वहां पे इमरान खान की बहन ने भी कहा कि इस तरह की खबरें चलवाई जाती हैं कि वो जी इमरान खान की आंख का मसला है, कान का मसला है। हालांकि उन्होंने कहा इमरान खान को हाँ कान या आंख का थोड़ा सा हल्का सा मसला है, बाकी इमरान खान फिट है। लेकिन खबरें चल गई, एक पिम्स की रिपोर्ट एटीसी रावलपिंडी में भी जमा हो गई और उसके अचानक देखे, पहले कहा जाता था खान को कोई मसला नहीं है, फिर अचानक सरकारी खबरें चलना शुरू हो गई जी मसला है, बड़ा सेंसिटिव इशू है, कान को भी आंख को भी। अब जायद गशकोरी साहब की खबर, उससे पहले एक्सटेंशन, इस्तेकाम, ये सारी चीजें ना डॉट से डॉट जो कहते हैं, डॉट से डॉट कनेक्ट करें तो बड़ी चीजें आपको वाज़ा हो जाएगी। अभी मजीद खबरें भी मैंने आपके सामने रखनी है तो मजीद चीजें आपके सामने वाज़ा हो जाएगी। जायद गशकोरी साहब कहते हैं कि इमरान खान के तिब्बी इलाज के लिए बैरून मुल्क भेजे जाने का इम्कान है। इमरान खान की आंखों और कानों में मसाइल हैं, सियासी इस्तेकाम की खातर उन्हें मुल्क छोड़ने पर आमादा करने के लिए हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट के आला सतह पर बातचीत जारी है। एक क्रेडिबल सहाफी ये दावा कर रहा है। एक तरफ कहते हैं आंख और कान में मसला है, साथ ही कह रहे हैं सियासी इस्तेकाम की खातर, सियासी इस्तेकाम की खातर। सवाल ये पैदा होता है क्या खान ये करेगा? बेशक आंख का मसला है, बेशक कान का मसला है, क्या खान ऐसा करेगा, आमादा होगा या नहीं? आगे लिखते हैं कि राब्ते ताकतवरों के राब्ते जारी हैं, ताहम इमरान खान शायद मुल्क छोड़ने पर राजी ना हूं। शायद नहीं, 100% इमरान खान नहीं मानेंगे, क्योंकि उन्हें खदशा है कि ये उनके सियासी कैरियर का खात्मा कर सकता है। अब कुछ खबरें चली थी कि इमरान खान यूरोप, इंग्लैंड मुंतकिल किया जा सकता है, लेकिन अगर कोई इस तरह की बात हुई थी, लेकिन एस्टैब्लिशमेंट चाहती है कि नहीं मिडिल ईस्ट, कतर मुंतकिल कर दिया जाए।
قطریوں سے بات بھی ہوئی تھی اور کہا گیا عمران خان بعد میں مانے نہیں. تو اس طرح کی پلاننگ ہو رہی ہے کہ عمران خان کو بیرون ملک منتقل کیا جائے. یعنی کیا پلاننگ ہو رہی ہے؟ حالانکہ صورتحال یہ ہے، رات کو کوئٹہ میں بی این پی مینگل کے جلسہ گاہ میں دھماکہ ہوا ہے اور بی این پی کے سربراہ سردار اختر مینگل کی گاڑی کو نشانہ بنایا گیا تھا. متعدد کارکنان زخمی ہوئے ہیں. اختر مینگل صاحب دھماکے میں محفوظ رہے ہیں. سردار عطا اللہ مینگل کی برسی تھی اور جلسہ ہونے جا رہا تھا کوئٹہ کے اندر. اس سے پہلے ظاہرین ایران اور عراق کا سفر نہیں کر سکے. صورتحال بڑی خراب ہے، لیکن یہاں پہ ظاہر ہے اقتدار بچاؤ، اقتدار کو طول دو، سیاسی استحکام. لوگ بارش کے اندر بہہ گئے، سیلاب کے اندر اوپر سے مزید سیلاب، اور یہاں پہ ایک الگ ہی تماشا لگا ہوا ہے. اور ایک اور خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں. بنوں میں فیڈرل کانسٹیبلری کے مرکز پر خارج کا حملہ، بارود سے بھری ہوئی گاڑی سیکیورٹی احساس سے ٹکرا دی. ایف سی اور فوج کے 6 جوان شہید. بھارتی پشت پناہی والے دہشت گردوں سے زبردست مقابلہ، تمام 5 حملہ آور مارے گئے. یہ خودکش حملہ تھا جس میں کمپاؤنڈ کی دیوار گر گئی. یعنی ملک کے حالات اچھے نہیں ہیں. اچھا، ذرا میں جو یہ چند گھنٹوں میں ہونے جا رہی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں فل کورٹ میٹنگ، اس سے پہلے جو جسٹس بابر ستار کا خط آیا ہے، بڑا مزے کا خط ہے. یعنی بڑا انہوں نے جھنجھوڑ کے رکھ دیا نا. اسے کہتے ہیں نظام کو ننگا کر دینا. نظام کو سر عام انہوں نے ننگا کر دیا. پہلے بھی نظام نے کپڑے تھوڑے ہی پہنے ہوئے ہیں، بچے کو پتا ہے پاکستان کا نظام کیسے چل رہا ہے. لیکن جسٹس بابر ستار نے فل کورٹ سے پہلے خط جو آیا نا، کمال کا خط ہے. خبر ہے جسٹس بابر ستار کا چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کے نام خط کی کاپیاں تمام ججز اور رجسٹرار کو بھی بھجوا دی گئی. یہ میں بڑی تیزی کے ساتھ خط آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ خود ہی سمجھ جائیں گے. کیا آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی آئینی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں؟ سوال پوچھا گیا خط کے اندر. کیا ججز یقین کرتے ہیں کہ شہری اپنے بنیادی حقوق کا انہیں محافظ سمجھتے ہیں؟ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ نے ضلعی عدلیہ کو آزاد ادارہ بنانے کی کوشش کی؟ روسٹر کی تیاری، کیسز فکس میں شفافیت کی کمی ہے. ہم روزانہ اپنے فیصلوں میں افسران کو کہتے ہیں کہ آپ بادشاہ نہیں، نہ ہی اختیارات بغیر حدود و قیود ہیں. کیسز فکس کرتے سینئر ججز کو نظر انداز کر کے ٹرانسفر اور ایڈیشنل ججز کو کیسز بھیجے جا رہے ہیں. انتظامی اختیارات استعمال کرتے ہوئے کیا ججز اور چیف جسٹس کو یاد نہیں رکھنا چاہیے کہ وہ کنگ نہیں، پبلک اوفیشلز ہیں، بادشاہ نہیں ہیں؟ ڈوگر صاحب، آپ انصاف دینے کے لیے ہیں. آپ کا آفس کچھ کیسز میں کاز لسٹ بھی جاری کرنے سے انکاری ہے، جس سے عدلیہ کی آزادی متاثر ہو رہی ہے. روسٹر جاری کر کے میرے سمیت سنگل بینچ سے محروم کرنا بھی ہم نے دیکھا ہے. سینئر ججز کو انتظامی کمیٹی سے رولز کی خلاف ورزی میں الگ کیا گیا، ایڈیشنل اور ٹرانسفر ججز کو شامل کیا گیا. اچھا، آپ نے ججز کے بیرون ملک جانے کے لیے این او سی لینا لازمی قرار دیا، گویا ججز کو ای سی ایل پر ڈالا گیا، یعنی ایگزٹ کنٹرول لسٹ، کہ آپ سے پوچھ کر جانا ہوگا ورنہ جا ہی نہیں سکتے. ادارے بنانے میں دہائیاں لگتی ہیں، تباہ کرنے میں کچھ وقت نہیں لگتا. انہوں نے کہا ڈوگر صاحب آپ بادشاہ سلامت نہیں ہیں. نے کہا کیا آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز سمجھتے ہیں؟ نے کہا کسی کو مت بتاؤ، اپنے آپ سے پوچھو، کیا یہ سمجھتے ہو کہ تم واقعی آئینی ذمہ داری پوری کر رہے ہو؟ اور دوسری طرف ایک اور طاقتور اینکر، طاقتور شخصیت، وہ بوڑھا بندر رضی دادا، جو ہمارے سندھی بھائیوں کو، پہلے پشتونوں کو، پہلے سندھی بھائیوں پر کہ سندھو دیش، بندر کی اولاد، بندر کی نسل. تو یہ ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ رضی دادا کو برطرف کر دیا گیا پی ٹی وی سے. ٹھیک ہے، کسی اور مد میں انہیں نواز دیا جائے گا یا چند دن کا یہ ڈرامے بازی ہوگی، ورنہ رضی دادا کو مریم نواز کا دادا ہے جی، وہ خود کہتے ہیں دادا میں آپ کی پوتی. تو بہرحال تماشا بنا ہوا ہے. آپ دیکھنا یہ ہوگا کہ جو آج فل کورٹ ہونے جا رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، یعنی ایک تو بڑی چیز واضح ہوگی کہ یہ فل کورٹ ہینڈل کرنا ڈوگر صاحب کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا، لیکن اس فل کورٹ سے جو خبریں آنے جا رہی ہیں، جو مزاحمت ہونے جا رہی ہے، وہ بڑی دلچسپ خبریں ہوں گے. وہ بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ. اسلام آباد ہائی کورٹ سے رپورٹ کریں گے. پاکستان زندہ باد.